Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ramadan reminder. Once again, I welcome you all. And today, a beautiful reminder. जिस चीज़ का ज़िक्र अल्लाह सुब्हानहू व तआला जितने अम्बिया, औसिया, औलिया, वली जितने भी गुज़रे हैं उन्होंने बारहा इसका तज़किरा किया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब भी बड़ी ईद आती है, ईद उल अज़हा आती है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि ना मुझे तुम्हारा गोश्त जो तुम कुर्बान करते हो, ना वो गोश्त मुझ तक पहुँचता है और ना खून पहुँचता है। The only thing that reaches me is your मुखलिसी, your नीयत, इखलास। यानी अगर आज हम जो रमज़ान रिमाइंडर है जिस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि हम बहुत सारे डूज़ एंड डोंट्स की हम बात करते हैं, बट दिस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, वट एवर वी डू, वट एवर थिंग्स वी आर डूइंग फॉर अल्लाह सुब्हानहू व तआला, तक़वा इख्तियार कर रहे हैं, नमाज कर रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, हज कर रहे हैं, वट एवर वी आर डूइंग, लोगों की मदद कर रहे हैं, लोगों का एहसान, ये सब कुछ अगर हम कर रहे हैं और उन तमाम चीज़ों में अगर मुखलिसी नहीं है, इखलास नहीं है, then it's all equal to zero. Allah doesn't want all that because there are many people who does that and अल्लाह को वो काम किया हुआ ज़रूरी नहीं है। इखलास, मुखलिसी जिसे हम कहते हैं, उसकी जो ज़िद है वो है, यानी ज़िद से मुराद ये कि जो उसका अपोजिट है, जो उसका मुतज़ाद है, वो ये है कि आप रियाकारी करो, दिखावा करो, शो ऑफ करो, एंड जस्ट टेल द पीपल एंड यू जस्ट डूइंग थिंग्स फॉर द सेक ऑफ पीपल एंड नॉट फॉर अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि चाहे तुम थोड़ा सा अमल करो। यहाँ पर मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि आसान लफ्ज़ में ये कहा जाता है कि हम कोई भी अमल करें, जो भी अमल हम कर रहे हैं, अगर वो बेशक कम भी हो, इट डज़ नॉट मैटर हाउ मच। अल्लाह ने तुम्हें ये, बल्कि मैं मेंशन करना चाहूँगी, सूरह मुल्क में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ने तुम्हें मौत और ज़िंदगी इसलिए पैदा की है ताकि ये अता की है ताकि वो तुम्हें आज़माए कि तुम में से किसका अमल ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादा से मुराद गिनती वाला ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा से मुराद अगेन मुखलिसी वाला है कि तुम में से वो सारा अमल कितना इखलास से तुम करते हो, दैट्स व्हाट मैटर्स। मैं यहाँ पर आपके साथ एक 2-3 छोटे वाक़यात शेयर करना चाहूँगी। एक स्कॉलर थे, रेफ़र किया जाता है, उनका नाम किया जाता है वल्लाहु आलम, अल्लामा मजलिसी के हवाले से ये रिवायत मशहूर है कि वो बहुत उन्होंने काम किया और दीन इस्लाम के लिए बहुत ज़्यादा सर्व किया। ही रोट अ लॉट, बहुत रिसर्च की और बहुत लिखा, बहुत पढ़ा एंड एवरीथिंग। तो एक रोज़ जब उनकी वफ़ात हो गई और वो अल्लाह जहान फ़ानी से अल्लाह की बारगाह में चले गए, तो एक दोस्त को वो ख्वाब में आया और उन्होंने कहा कि मैंने अपनी इस पूरी ज़िंदगी में, पूरी जो मैंने हयात गुजारी, इसमें कोशिश की मैं कि अताअत रब्बानी में इत्तबा करूं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अताअत हबीब किब्रिया करूं, तमाम अच्छे काम करने की कोशिश की, मगर वो सारी चीज़ें जो मैंने सर्व की एज़ अ टीचर अपने स्टूडेंट्स को, वो तमाम मेरी जितने भी अमल थे, अमल खैर थे, वो एक तरफ। मगर मुझे याद है एक दफ़ा मैं एक बहुत अहम किताब लिख रहा था और मेरी वो सारा सिलसिला जारी था, तो मैंने महसूस किया कि मेरे इर्द गिर्द कोई मक्खी भिन भिन आ रही है और मुझे ये एहसास हुआ, मुझे यूँ महसूस हुआ कि जैसे वो मक्खी जो है वो बहुत प्यासी है। और मैं जिस स्याही से लिख रहा था, ज़ाहिर है वो पानी से होती थी उस दौर में, वो जो स्याही होती थी, तो मैंने थोड़ी देर के लिए अपने उस कलम को रोक लिया। और वो मैंने रोका इसलिए ताकि ये जो मक्खी भिन भिन आ रही है, जो मुझे महसूस हो रहा है कि ये थोड़ी जिसे कहते हैं ना प्यासी है, तो मैं रुक जाऊं थोड़ी देर के लिए, इन कलमात को ना लिखूं जो मैं लिख रहा हूं और वो स्याही पीकर सैर हो जाए। कहते हैं जिस वक्त मैंने अपने कलम को रोका और मैंने देखा, तो मैं हैरान और परेशान हो गया कि दरअसल वो मक्खी आई, उस स्याही पर बैठी, उसने सैर होके उस स्याही को पिया और जब वो सैर हो गई तो वो उड़ के चली गई। आज मैं ये महसूस कर रहा हूँ और मैं ये देख रहा हूँ अपनी उन आँखों के साथ कि मेरा वो सारा अमल जो मैंने सारी ज़िंदगी में किया वो एक तरफ, और वो जो मक्खी को मैंने पानी पिलाया वो एक तरफ। क्यों?
اب اس بات کو اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو وہ کیوں چھوٹا سا عمل اللہ کی بارگاہ میں کیوں اتنا بلند ہو گیا کہ جتنا انہوں نے پڑھایا، جتنا سرو کیا، جتنا وہ پیچھے علم چھوڑ کے گئے وہ ایک طرف، اور وہ اس لیے آواز قدرت آتی ہے پھر، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ بتاتا ہے کہ وہ عمل جو اکیلے میں رہ کر صرف اور صرف مخلصی کے ساتھ خالصتاً جو میرے لیے کیا جاتا ہے وہ عمل مجھے محبوب ترین ہے۔ اسی طرح سے ایک واقعہ ملتا ہے بنی اسرائیل کا، ایک شخص تھا، پرانی امتوں کا ایک شخص تھا، مگر بنی اسرائیل کا ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ شخص بہت گناہ گار تھا، بہت زیادہ گناہ کرتا تھا، اور بہت اس نے اپنی زندگی میں غلطیاں کیں، سیاہکاریاں کیں اینڈ آل دیٹ۔ مگر ہوا کیا کہ ایک روز وہ بہت پیاسا تھا، اور اپنی اس اور وہ اکیلا تھا، بہرحال جب اسے پانی ملا تو اس نے خود پانی پینے کی بجائے، پہلے خود پانی پینے کی بجائے ایک کتا اس کے ارد گرد بہت پیاسا تھا، اس نے اس کتے کو پانی پلایا خود پینے سے پہلے۔ اب وہ عمل بھی کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، وہ یا اس کا اللہ دیکھ رہا تھا یا وہ خود تھا، اور وہ تیسرا جو تھا وہ کتا تھا، which does not matter، اس کے نظر میں کیا اس کی اچھائی ہونی اور کیا اس نے واہ واہ اشش کرنی، بٹ اللہ کے لیے اس نے وہ پانی پلایا۔ تو جب اللہ کی بارگاہ میں وہ گیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو اس عمل کے صدقے میں اتنا مہربان ہوا، اس کو اللہ کی ذات کو اتنا پسند آیا وہ عمل کہ اللہ نے اس عمل کے صدقے میں اس شخص کو معاف کر دیا۔ تو یہی ہے کہ ہم چاہے تھوڑا عمل کریں مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خالصتاً کریں اور نہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کریں، تو اس کو اخلاص سے عمل کہتے ہیں۔ اور اخلاص کے ساتھ کیا ہوا عمل، چاہے وہ کتے کو پانی پلانا ہو، بلی کو پانی پلانا ہو، کسی کے ساتھ خیر کا کام کر دینا ہو، جب آپ کو پتہ ہو کہ اس کی تشہیر نہیں ہوگی، اس کی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہوگی، بٹ آئی ایم ڈوئنگ اٹ جسٹ فار مائی اون سیلف، دین اٹ بیکمز beautiful, then it makes way for us to go to Allah subhanahu wa ta'ala in his bargah، اور وہ ان چھوٹے عملوں کے صدقے میں ہمیں بخشتا ہے۔ اسی طرح میں ساتھ ساتھ ایک ذکر کرتی جاؤں یہاں پر towards the end on the last notes is that آج ہم اپنی زندگی میں اگر کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو ہم شاید اپنی ساس کے ساتھ اس لیے اچھا بیہیو کرتے ہیں کئی دفعہ کیونکہ ہمیں اس چیز کا ذہن میں ہوتا ہے کہ ہمارا میاں راضی ہو جائے گا، مگر اگر ہم اپنی ان تمام عمل کو، چاہے وہ ساس کے ساتھ کیے جانے والا ہو یا ساس کا بہو کے ساتھ ہو یا ماں کا بیٹے کے ساتھ ہو اور لوگوں کے ساتھ ہو، انسانوں کے ساتھ ہو، غریبوں کے ساتھ، کوئی بھی اگر عمل آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کا اللہ راضی ہوگا، تو آپ کا میاں آپ سے راضی ہو یا نہ ہو پھر اس سے آپ کو فرق نہیں پڑتا۔ یو آر بینگ نائس ٹو یور مدر ان لا، وائی؟ بیکاز یور اللہ ول بی راضی فرام یو، اینڈ دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ۔ اس دنیا میں ہم لوگوں کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، وہ راضی نہیں ہوتے، ہم نہیں کر پاتے لوگوں کو راضی، لیکن اگر ہماری یہ نیت ہو کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہوگا تو پھر لوگ ہوں یا نہ ہوں اس سے کیا فرق پڑتا ہے، اور جس سے رب راضی ہو جائے اس کا سب راضی ہو جاتا ہے۔ تو آئیے اس رمضان ہم اپنے آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں دیٹ وی آر گوئنگ ٹو میک آر اللہ ہیپی، اس کی خوشنودی کے لیے ہم اخلاص عمل سے اپنی زندگی گزاریں گے۔ اٹ ڈز ناٹ میٹر وہ عمل بہت زیادہ ہے، اٹ ڈز ناٹ میٹر وہ عمل اتنا سا ہے، اتنا سا بھی ہوا مخلصی کے ساتھ کیا تو وہ راضی ہو جائے گا، اور جس نے اس کی رضا پا لی، جس نے اس کو پا لیا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا پھر کیا کھو دیا، اور اگر اس کو کھو دیا، اگر اس کی خوشنودی حاصل نہ ہوئی، اگر اس کے لیے وہ اخلاص نہ کیا، پھر جتنے مرضی اشتہار آپ کے چل جائیں، پھر جتنے مرضی چینلز کے اوپر آپ آ کے بیٹھ جائیں، اٹ ڈز ناٹ میٹر ایٹ آل۔ سو لیٹس ڈو تھنگز جسٹ for his happiness. This is all what we need to learn this month of Ramadan, inshallah, and we are going to bring change in our lives, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan.